आमदीद आप सभी नाजरीन का। आप देख रहे हो JK24/7 का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और मैं नदीम वानी। बात करते हैं ज़ाफ़रान के हवाले से। दुनिया भर में मशहूर व मारूफ ज़ाफ़रान की फसल कश्मीर के पांपोर इलाके में उगाई जाती है, लेकिन शुमाली कश्मीर के ज़िला बारामूला के गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बॉयज़ में अपनी नवीयत का पहला तजुर्बा किया गया और पहली बार ज़ाफ़रान की फसल को उगाया गया। इस दौरान गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बॉयज़ बारामूला इस कामयाब तजुर्बे से काफ़ी खुश और मुतमिन है और इस उम्मीद में है कि ज़िला बारामूला के साथ साथ दीगर इलाकों में ज़ाफ़रान की फसल उगाई जाएगी। आपको बता दें कि डिपार्टमेंट ऑफ बॉटनी गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बॉयज़ बारामूला ने इस तजुर्बे को अंजाम दिया। हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं HOD बाट, इनसे हम बातचीत करते हैं। ये कॉलेज में प्रॉस्पेरस ऑफ सैफरान कल्टीवेशन इन डिस्ट्रिक्ट बारामूला, ये UGC स्पॉन्सर्ड माइनर प्रोजेक्ट चल रहा है अंडर सुपरविजन ऑफ हमारा ये जो प्रोजेक्ट इन्वेस्टिगेटर है प्रोफेसर अब्दुल मजीद चालको साहब। ये देखने के लिए कि इसका क्या कोई स्कोप है, तो just have it is cultivation outside the traditional Pampur belt, the traditional hub of saffron, world class saffron in Kashmir. तो अभी 2016 से जो है ये आइडिया मूव हो गया, 2018 से ये चल रहा है। तो इस साल भी पिछले सालों की तरह बहुत अच्छा मौसम भी रहा, तो बहुत अच्छी प्रोडक्शन भी हो गई। So I think it is very good even if farmers think over it. This crop, it is rightly called red gold because it fetches huge amount of revenue. So it is rightly called red gold. It is a chief, it can be a chief revenue earning crop. So इसकी जो स्टिग्मा होती है वो केयरफुली पलक होती है। इसके फ्लावरिंग सीजन जो होते हैं लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर टू फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर, बहुत सेंसिटिव होता है टेम्परेचर का। तो इस दौरान जो है रेनफॉल वगैरह नहीं होना चाहिए, मौसम कंडीसिव होना चाहिए। तो रेस्ट एश्योर्ड दिस क्रॉप विल फेच वेरी बम्पर दिस रेवेन्यू फॉर द इंटरेस्टेड फार्मर्स. So farmers should go after it. They should not have monoculture of apples only. Media can spread the message to far-flung areas, far and wide, that we can easily cultivate this crop. It is corms, planting material जो इसके लिए होता है, जो इसको हम सीड कहेंगे, वो सितंबर में प्लांट किया जाता है और उसके बाद ये लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर तो फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर एट द मोस्ट 10th ऑफ नवंबर तक ये अपना ये पर्पल कलर फ्लावर देता है। उसके बाद हम फ्लावर को पलक करते हैं, इससे ट्राइफिड स्टिग्मास निकालते हैं, वो रेड कलर्ड स्टिग्मास फीमेल पार्ट्स, उनको सन ड्राई करके तो वी कैन सेल देम इन द ओपन मार्केट। इस कॉलेज में हमने ये सैफरान प्रोजेक्ट का जो आइडिया है कंसीव किया 2018 में। तो ऑन ट्रायल बेसिस हमने यहाँ पर सैफरान कॉर्म्स ग्रो की और हमने देखे इसके एनकरेजिंग रिजल्ट्स। तो सब्सिक्वेंटली 2019 में भी 2020 में भी हमने इसकी ट्रायल कंटिन्यू करवाई और ग्रेजुअली हम इस सैफरान फॉर्म को एक्सपेंड करते गए। देन व्हाट हैपेंड इन 2020 अराउंड, मैंने ये पूरा इसका प्रोजेक्ट बनाया, एक ड्राफ्ट प्रपोजल बनाया और यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन को भेजा। तो खुशी की बात यह है कि यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन न्यू दिल्ली ने इस प्रोजेक्ट को अप्रूव किया, सैंक्शन किया। सैंक्शन लेटर भी हमारे पास है, लेकिन 12th प्लान एक्सपायर हुआ तो पैसे उन्होंने वहाँ से नहीं भेजे। लेकिन कॉलेज में माशाल्लाह हमारी एडमिनिस्ट्रेशन, हमारी प्रिंसिपल साहिबान इतने एकोमोडेटिव जेनरियो मिशनरी थे कि उन्होंने मतलब कॉलेज के फंड से मैंने कॉलेज के फंड यूटिलाइज़ किया और यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को और एक्सपैंड किया, बिकॉज इसमें देयर इज़ लेबर इन्वॉल्वमेंट ऑफ लेबर कंपोनेंट, देयर इज़ इन्वॉल्वमेंट ऑफ परचेज ऑफ सैफरान कॉर्म्स। So then ultimately I'm extremely grateful to Department of Science, Technology and Innovation Council, DST, Government of J&K. उन्होंने मेरा ये जो है प्रपोजल जो है एक्सीड किया और एक्सेप्ट किया, एंड दे प्रोवाइडेड मी मीन्स टू द कॉलेज फाइनेंशियल ग्रांट टू द ट्यून ऑफ ₹4,75,000। फिर मैंने इस अपने फॉर्म को और एक्सपेंड किया और मैंने इसमें इनोवेशन लाई। मैंने बहुत सारा सैफरान के कॉर्म, जिनको आप सीड भी कहते हैं, उनको मैंने इंडोर में भी ग्रो किया। पहले हमने लैंड को अच्छी तरह से प्रिपेयर किया, जो भी प्रोटोकॉल था हमने फॉलो किया, लैंड को अच्छी तरह से प्रिपेयर किया, उसमें डिवीडिंग की, उसमें रिजेस एंड ग्रूव्स हमने बनाए, फिर हमने उसमें सॉइल की सैम्पलिंग की। आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल टू डिपार्टमेंट ऑफ सॉइल एंड एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो बारामूला का है, उन्होंने यहाँ सॉइल सैम्पलिंग की
اور بعد میں انہوں نے ریکمنڈیشن دی کہ ہمیں اس سوائل کی میں کیا کیا ایڈ کرنا ہے, کون کون سا میکرو اور مائکرو نیوٹرینٹ ایڈ کرنا ہے. تو الٹیمیٹلی ہم نے اس سال پھر سے کارمز ایڈ کیے, اور جو لاسٹ ایئر کے پریویس ایئر کے جو کارمز تھے وہ بھی ملٹیپلائی کر گئے, ان سے بھی ہمارا اچھا خاصا فلاورنگ ہوئی. اور ہم نے اس سال اور یہاں بلبس لگائے, سیفران کارم لگائے, ان سے بھی اچھی خاصی فلاورنگ ہوئی. اور آج تک کی ڈیٹ میں ہماری ٹرمنڈس فلاورنگ ہو رہی ہے. اور ان فلاورس میں سے ہم جو ہمارا اکنامکلی یوزفل پارٹ ہے دیٹ از دی اسٹگما, ان کو ہم سپریٹ کر رہے ہیں. بعد میں ان کو ہم پراپرلی ان کے پیرامیٹرز, فلاور کے پیرامیٹرز, فلاور ویٹ, کارم ویٹ, سب فینولوجی ہم آبزرو کرتے ہیں, مانیٹر کرتے ہیں. بعد میں ان کی ہم ڈرائنگ کرتے ہیں, شیئر ڈرائنگ. بعد میں ہمارا ارادہ یہ ہے کہ جو بھی ہمارا اس سال سیفران یہاں پروڈیوس ہوا ہم اس کو بیچیں گے. دسو میں ایک ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر کا ایک اچھی خاصی لیب ہے, ایک اچھا خاصا ایک یونٹ ہے وہاں پر جس کو ہم کہتے ہیں انڈیا انٹرنیشنل سیفران ٹریڈ سینٹر. تو ہم اپنے سیفران کو وہاں لے جائیں گے, وہاں پر اس کی اچھی خاصی کیمیکل انالیسس ہوگی, وہاں پر اس کی پراپرلی جی آئی ٹیگنگ ہوگی. تو اس طرح سے ہم اسی پروجیکٹ کو کنٹینیوسلی اور انکریز کرتے جائیں گے, اور باقی جگہوں پر ہم پلاٹس ڈیزگنیٹ کریں گے. پہلے تو یہ اس کالج کے لیے ایک بہت بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ ہمارا یہ پروجیکٹ جو ہے وہ سکسیسفل رہا ہے. اور جو ہمارا موٹیو تھا اس سافران کو پامپور سے نکال کے نارتھ کشمیر میں گرو کرانا, تو جہاں تک ہم سمجھ رہے ہیں ہم اس میں بھی اب سکسیسفلی ہو گئے ہیں. کیونکہ جب یہاں پہ گرو کر رہا ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہاں کے ڈفرینٹ پیجز آف دا فیلڈ جو ہے وہاں پہ بھی یہ گرو کر سکتا ہے. اس لیے ان کے لیے بھی خوشی کی بات ہے کہ کیونکہ یہ سکسیسفل ہو گیا ہمارے یہاں پروجیکٹ. محنت کرنی پڑی, بہت زیادہ محنت کرنی پڑی. سب سے پہلے ہمیں ایک پرٹیکولر فیلڈ جو ہے اس کو لوکیٹ کرنا پڑا, اس کا سوائل انالیسس کرنا پڑا. دین آفٹر ہم نے اس میں پلافنگ کری ہے, وہاں پر جو ہے لیبر انٹینسو جو ہے وہ بھی لگانا پڑا. دین آفٹر ہم نے اس میں جو کام لگایا ہے, پہلے یہ سوچ رہے تھے کہ یہاں پر سکسیسفل ہوگا کہ نہیں ہوگا, اس کے لیے ہمیں اور پریکاشن لینے پڑے. دین آفٹر اس میں بھی جو ہے لیبر انٹینسو رہا پہلے, اور ہمارا جو کراپ ہے وہ جیسے اس میں اچھی خاصی پروڈکشن فلاورنگ ہو گئی, اچھی پروڈکشن آ گئی, تو وہ چیزیں پھر نظر اندازی ہو گئی کہ ہمارا کراپ جو ہے اچھے سے سکسیسفل ہو گیا. اب جو ہے جو فارمر جو اس کو گرو کریں گے تو ان کو زیادہ دقتوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. ہمارا تو ایکسپیریمنٹ تھا, اب ان کے لیے سکسیسفل انٹرپرینر بن جائے گا.